उसे चाहो जिसको खुदा चाहता है। दुरूद उन पे भेजो, सलाम उन पे भेजो, यही मोमिनों से खुदा चाहता है। सभी पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلام سیدی مرشدی سرکار تاج شریعہ سماعت فرمائے۔ فرشتے جس کے ظاہر ہیں مدینے میں وہ تربت ہے، فرشتے جس کے ظاہر ہے مدینے میں وہ تربت ہے، وہ تربت ہے جس کو عرش اعظم پر فضیلت ہے، وہ تربت ہے جس کو عرش اعظم پر فضیلت ہے۔ بھلا دشت مدینہ سے چمن کو کوئی نسبت ہے، بھلا دشت مدینہ سے چمن کو کوئی نسبت ہے، مدینے کی فضا رشک بہار باغ جنت ہے، مدینے کی فضا رشک بہار باغ جنت ہے۔ مدینہ گر سلامت ہے تو پھر سب کچھ سلامت ہے، مدینہ گر سلامت ہے تو پھر سب کچھ سلامت ہے، خدا رکھے مدینے کو اسی کا دم غنیمت ہے، خدا رکھے مدینے کو اسی کا دم غنیمت ہے، وہ تربت ہے جس کی عرش والوں کو ضرورت ہے۔ مدینہ ایسا گلشن ہے جو ہر گلشن کی زینت ہے، مدینہ ایسا گلشن ہے جو ہر گلشن کی زینت ہے، بہار باغ جنت بھی مدینے کی بدولت ہے، بہار باغ جنت بھی مدینے کی بدولت ہے۔ یہ بھی شعر دعاؤں کے ساتھ سماعت فرمائے۔ ہمیں کیا حق تعالیٰ کو مدینے سے محبت ہے، ہمیں کیا حق تعالیٰ کو، ہمیں کیا حق تعالیٰ کو مدینے سے محبت ہے، مدینے سے محبت ان سے الفت کی علامت ہے، مدینے سے محبت ان سے الفت کی علامت ہے۔ الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے دکھا دینا، الہی وہ مدینہ کیسا
ऐसी बस्ती है, दिखा देना जहाँ रहमत बरसती है, जहाँ रहमत ही रहमत है, जहाँ रहमत बरसती है, जहाँ रहमत ही रहमत है। जमीन पर वो मोहम्मद है, वो अहमद आसमानों में, जमीन पर वो मोहम्मद है, जमीन पर वो मोहम्मद है, वो अहमद आसमानों में, यहाँ भी उनका चर्चा है, वहाँ भी उनकी मिदहत है, वहाँ भी उनका चर्चा है, यहाँ भी उनका चर्चा है, वहाँ भी उनकी मिदहत है। ये शेर बतौर खास समाज फरमाए फरमाए फरमाए, यहाँ भी उनकी चलती है, वहाँ भी उनकी चलती है, यहाँ भी उनकी चलती है, वहाँ भी उनकी चलती है, मदीना राजधानी है, दो आलम पर हुकूमत है, मदीना राजधानी है, दो आलम पर हुकूमत है। मक्ता समाज फरमाए, सरकार ताज शरिया ने इस कलाम में दो मक्ता पेश किया है। पहला मक्ता समाज फरमाए, गजब ही कर दिया अख्तर, मदीने से चले आए, गजब ही कर दिया अख्तर, मदीने से चले आए, ये वो जन्नत है जिसकी अर्श वालों को भी हसरत है, ये वो जन्नत है जिसकी अर्श वालों को भी हसरत है, मदीना छोड़ कर अख्तर भला क्यों जाए जन्नत को, मदीना छोड़ कर अख्तर भला क्यों जाए जन्नत को, ये जन्नत क्या हर नेमत मदीने की बदौलत है, ये जन्नत क्या हर नेमत मदीने की बदौलत है। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह।